مختلف سیاسی جماعتوں کے اکابرین، سب سے پہلے میں پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی کی جانب سے ہمارا وفد، ہمارے صوبائی آفس سیکرٹری صاحب ندا سنگر صاحب، فیاض صاحب، محبت لالا، انجینئر ملک شعیب، سید نور اچکزئی، اجمل خان اور دیگر دوستوں پر مشتمل ہے۔ یقیناً پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی ایک سیاسی نظریاتی جماعت ہے جس کی جڑیں نظریاتی طور پر بالخصوص ہمارے ملازمین، ہمارے مزدوروں کے اندر رچی بسی ہوئی ہے، اور ایک نظریاتی پارٹی کی نسبت جس نظریے، جس اجتماعی شعور کی بنیاد ملی شہید عثمان خان کاکڑ اور دیگر اکابرین نے رکھی تھی، یقیناً اس پر عمل پیرا ہوتے ہوئے آج ہم اس احتجاجی دھرنے میں حاضر ہوئے۔ دوستو، ہمارے سامنے آپ کے جو مطالبات ہیں، 11 مطالبات ہیں جو یقیناً جائز ہے، اور پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی آپ لوگوں کے اس تمام مطالبات کے نہ صرف تائید و حمایت کا اعلان کرتی ہے بلکہ آپ کے شانہ بشانہ جدوجہد میں بھی آپ کا ساتھ دیں گے۔ دوستوں، بزرگوں، آپ سب کسی نہ کسی طرح ہمارے اور آپ کا ہمیشہ سے ایک تعلق رہا ہے، اور ہم نے آپ کے مطالبات کی حمایت کی ہے، لیکن بدقسمتی سے آج ملک پر ایک ایسے دائمی مارشل لا مسلط ہے، ایک آباد پلس نظام مسلط ہے جس میں تمام اختیارات حکومتوں کی بجائے، اسمبلی کی بجائے، وہ اس ملک کے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں ہے۔ یہ جو اسمبلی بیٹھی ہوئی ہے، یہ فارم 47 کی اسمبلی ہے، یہ قومی اسمبلی، یہ فارم 47 کی اسمبلی ہے، اور یقیناً شرم و حیا کا مقام ہے۔ دنیا بھر میں کسی بھی ایسے ملک میں ایسا نہیں ہوتا ہے، ڈائریکٹ مارشل لا نافذ ہوتا ہے، فوجی جرنیل آ کر اقتدار عنان سنبھال لیتے ہیں، لیکن یہاں جو کچھ ہوا 8 فروری 2024 کو الیکشن، عوام نے رائے کس کو دیے، لیکن رات کو ایک نیا نرالا طریقہ اپنایا گیا کہ فارم 47 کے ذریعے 200، 300، 500 ووٹوں والوں کو لا کر کے اسمبلی لایا گیا، اور آج جو وزیر اعظم صاحب بیٹھے ہیں، ان کی پارٹی نے قومی اسمبلی میں محض 17 سیٹیں جیتی ہے۔ شرم کا مقام ہے، یہ کوئی بنانا ریاست ہے کہ 17 سیٹوں والا ملک کا وزیر اعظم بنا بیٹھا ہے، اور یہاں جو حکومت ہے ان کا حال بھی اسی طرح ہے، اور انہوں نے 50 کروڑ روپے، اور حتیٰ کہ ایسا بھی ایم پی اے ہے جو اسمبلی میں بیٹھا ہے جس نے 1 ارب روپے دے کر کے
500 वोट लेकर के असेंबली में जाकर बैठा है, वजीर बना बैठा है, तो वो क्या करेगा? उसने पेमेंट की है, उसने कर्जा लिया है, उसने सूद लिया है, वो पहले अपने इस कर्जे को अदा करेगा। फिर जब वो 1 अरब रुपए अदा करेगा, उसके बाद अपने बैंक बैलेंस पे, अपने करप्शन पे तवज्जो देगा, तो आवाम के लिए कुछ नहीं बचेगा, न मुलाजिमीन के लिए कुछ बचेगा, न मुलाजिमीन की तनख्वाहों में महंगाई के तनासुब में इजाफा होगा, न इनके पेंशन रूल्स इसमें इस्लाहत होंगे, इसलिए कि इन्हें टाइम नहीं है। इन्हें वो कानून ये पास करेंगे, वो फैसले करेंगे जो एस्टेब्लिशमेंट उनके सामने रखेंगे। आपको हैरत होगी, 12 मार्च को जब माह मुकद्दस रमजान का महीना था, आनन फानन आया, एक माइंस मिनरल एक्ट लाया गया। उस माइंस मिनरल एक्ट को तमाम पार्टियों ने, किसी भी पार्टी ने मुखालिफत नहीं की, और उस माइंस मिनरल एक्ट को पास किया गया। इतनी बड़ी दुश्मनी, इतनी बड़ी कौमी गद्दारी, इतनी बड़ी कौमी मुजरिमाना गफलत कि आप कॉन्स्टिट्यूशन में, आइन में लिखा है कि मादनियात पर होली सोली इख्तियार सूबों यानी कौमी वहदतों का है। आपने अपने आने वाले नस्लों का जो वसीला था, खरबों डॉलर के जो माइंस थे, कीमती और नायाब रियर अर्थ मिनरल जिसे कहा जाता है, जिसके पीछे दुनिया पड़ी हुई है, जिसमें कीमती नायाब मादनियात है, लिथियम है, बाकी है, और ऐसे कीमती नायाब जो आने वाले दिनों में वो एनर्जी में इस्तेमाल होंगे, बैटरी बनाने में इस्तेमाल होंगे, वो एटम बम में इस्तेमाल होंगे, वो दुनिया के दीगर चीजों में इस्तेमाल होंगे। आपने अपने मिनरल वफाक के हवाले किया। इनको तो इस बात के लिए बिठाया गया है कि आप लेविस फोर्स को खत्म करो, आप पीका एक्ट को लाओ, आप 26वीं तरमीम को लाओ, आप 27वीं यानी तरमीम को लाओ, आप अदालत को खत्म करो, आप प्रेस को खत्म करो, इंसाफ का गला घोंट दो। इनको इसलिए लाया गया है, इनको इसलिए नहीं लाया गया कि आप कौमों को हकूक दो, कौमी वादतों को हकूक दो। आप मुलाजिमीन के, आज ये मुलाजिमीन जिनमें 20 ग्रेड के, 21 ग्रेड के प्रोफेसर, बाकी मुलाजिमीन, असातिज़ा कराम सब बैठे हुए हैं, प्रोफेसर बैठे हुए हैं, खवातीन व हज़रात बैठे हुए हैं, उनके ये 11 मुतालिबात है। ये कोई फाइनेंशियल इम्पैक्ट बेस पे नहीं आ रहा है, सिर्फ कुछ में नोटिफिकेशन करना है जो इन्होंने 6 माह पहले आपसे वादा किया था, इस हुकूमत ने वादा किया था, लेकिन 6 माह गुजर गए, आपके मुतालिबात अब तक तस्लीम